ये मैंने पिछले वीडियो में कुछ वली अल्लाह इकराम की ज़ियारत आपको घर बैठे कराया था। मेरा मतलब यह है कि वली अल्लाह को दिखाना मेरा काम है। वो सभी वली अल्लाह पूरे काम नहीं करता। सबसे पहले आप ज़ियारत करो, कुछ पढ़ो वहाँ, पर उनसे मांगने की कोशिश ना करो, क्योंकि वो तो अल्लाह के दोस्त थे। इसलिए आप पूरा जो मांगना है अल्लाह की दरबार में मांगो, नमाज़ों की पाबंदी करो ना। जब तक तुम्हें नमाज़ा नहीं पढ़ते, जब तक लगे तुम्हारी ज़िंदगी कामयाब नहीं आता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आज कोई अशार नहीं होगा क्योंकि मैं खुद सफ़र में हूँ। आज हमारे गांव के पास ही एक छोटा सा कब्रिस्तान है। आज इस कब्रिस्तान की ज़ियारत करता हूँ। चलिए मेरे साथ ज़िंदगी के आखिरी मनाजिर आपको आंखों दिखे दिखाना चाहता हूँ। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ज़िंदगी एक सफ़र मेरा नया यूट्यूब चैनल है। इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि मेरे मज़ीद वीडियो आपको बआसानी आ सके। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ज़िंदगी की एक छोटी बात यह है कि किसी छोटे से गांव में उस्ताद रहते थे। गांव छोटा रहने की वजह से पूरे सब्जेक्ट एक ही उस्ताद लेते थे। उस्ताद ने अपने बच्चों को मुखातिब होते हुए ये कहा, कल आने पर तमाम बच्चे जन्नत की मिट्टी लाना पड़ेगा करके ये सवाल रखा। बच्चे हैरान हो गए। दिन तो गुजर ही जाता है लम्हों में। जब सवेरे बच्चे तमाम स्कूल के आए, स्कूल में जब उस्ताद ने पूछा, कोई तो लाए है क्या जन्नत की मिट्टी? तमाम बच्चे अपनी सूरतें नीचे कर लिए और नाम कह दिए, मगर एक बच्चे ने एक छोटी सी हांडी में और उस्ताद से कहने लगा, उस्ताद मैं जन्नत की मिट्टी लाया हूँ। उस्ताद ने कहा, लाओ मैं खुद देखता हूँ। बाद उस्ताद पूछने लगा पूरी कैफियत इस मिट्टी की। शागिर्द ने कहा, माँ के कदमों के नीचे ही जन्नत है। वो माँ के कदमों की मिट्टी मैं मिट्टी में लेकर आया हूँ। जब उस्ताद उस लड़के की बात सुनकर बहुत बाग हुए, मुतासिर हुए और उसे 10 नंबर ज़्यादा दिया। इस बात को बोलने का मंसूबा ये था कि जब वालिदैन ज़िंदा रहते ही इनकी भरपूर खिदमत किया करो, वरना ये चले जाएंगे तो सारे फ़िक्रें और खुशियाँ लेकर चले जाती। इसलिए आप तमाम से मेरी आजिज़ाना गुजारिश है कि आप वालिदैन जब भी ज़िंदा हैं इनकी भरपूर खिदमत करें और कब्रिस्तान जाया करें। आओ देखो कब्रिस्तान के मनाज़िर। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, चलिए अब मेरे साथ इस कब्रिस्तान की ज़ियारत करा सकता हूँ। चलिए मेरे साथ इस कब्रिस्तान का भरपूर ज़ियारत करा सकता हूँ। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, कितने आदमी आए यहाँ, सब ने अपनी अपनी बोली बोलकर चले गए, क्योंकि इंसान यहाँ पर आए हैं मरने के लिए। सब एक दिन जाना है लम्हों में, इसलिए मौत आने से पहले हर इंसान यहाँ मौत की तैयारी करना पड़ता है। कुल्लु नफ्सिल ज़ायक़तुल मौत, हर चीज़ जानदार चीज़ मौत का मज़ा चखना है। इसलिए आने से पहले इसकी भरपूर तैयारी करें ताकि ज़मीन के ऊपर भी खुश रहो और जाने के बाद भी आप खुश आबादी रहो। ये देखिए, ना दौलत काम आई, ना इनकी शोहरत काम आई। इसमें आलिम भी थे, फाजिल भी थे, गरीब भी थे, अमीर भी थे, मगर गरीब को भी मौत एक ही जगह है, अमीर को भी मौत एक ही जगह है। कितने आए यहाँ कहकशां में, सब अपने अपनी बोली बोलकर यहाँ से चल बसे। किसी के अरमान पूरे नहीं हुए हैं यहाँ, इसलिए किसी को ज़मीन मिली, किसी को आसमान मिला। इसलिए यहाँ रहने नहीं आए हो, यहाँ तो सिर्फ इबादत के लिए आओ। रहो तो फूल की तरह, बिखरो तो खुशबू की तरह। इसलिए आप तमाम से गुजारिश यह है कि जब भी दुनिया में रहे घमंड ना करें, मगरूर ना होए, किसी का दिल ना तोड़े, किसी की बुराई ना करें, किसी मजबूर इंसान की मजबूरी ना लिए, वरना यहाँ हर एक का हिसाब देना पड़ता है।
اس لیے اختیار آپ کے پاس ہے. آپ کچھ مجموعہ بنائے, ایک نمونہ بنائے زندگی کامیابی کے لیے. آپ کو یہاں پر کامیاب ہونا پڑے گا. کچھ پڑھیے, ذکر کرے اور خالی ہاتھ نہ آئے, کیونکہ ٹھکانہ خبر ہے تیرا, اے غافل بندہ ٹھکانہ خبر ہے تیرا. کسی کے گھر خالی ہاتھ جایا نہیں کرتے. جب آتے ہو یہاں کچھ تو بات کر کے آئے, ورنہ بات پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں. یہاں پر دیکھیے ایک ہی لائن میں سب پڑے ہوئے ہیں. نہ ان کی امیری ساتھ آئی, نہ ان کی غریبی ساتھ لے آئی, نہ ان کا گھمنڈ. یہ سب آج مٹی کے نوالے ہو کر زمین میں دھسے ہوئے ہیں. اس لیے دنیا میں رہو, پھول کی طرح رہو, بکھرو تو خوشبو کی طرح رہو. یہ دیکھیے مناظر, زندگی کی آخری منزل ہے. منزل کے لیے آپ کچھ کرنا پڑے گا. یہ دیکھو منظر, یہاں قبرستان میں ایک راستہ ہی نکل آیا ہے. بزرگاں کہتے تھے انسان چلے جگہ ہریالی بھی نہیں پکتی, کیونکہ سانپ آپ نہیں کاٹ رہے, ان کی زبان میں بھی زہر ہے, لہجوں میں زہر ہے, مگر یہ کاٹیں گے تو زندہ ہی مر جاتا ہے. اس لیے آپ ایسے نہ کام نہ کریں, کچھ ایسے کام کرو آپ کے جانے کے بعد بھی لوگ آپ کے زبان پر نہیں دل میں بسے رہے. آپ دیکھیے قدرتی مناظر کیا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, ہر چیز جاندار چیز یہاں موت کا مزہ چکھنا ہی ہے. اس لیے آپ جب بھی یہاں آؤ آخری منزل کی تیاری کے لیے گھر میں ہی کوئی بہانہ بنائے ہوئے گھر میں ہی بات کریں, کچھ تذکرہ کریں, خدا کی بات کریں, نمازاں کریں, نمازاں پھر سے پڑھیے, اور جو چھوٹ چکے ہیں نمازاں اس کی بھی پابندی سے پھر سے شروع کریں. اس وقت حالت ہر جگہ کورونا رہنے کی وجہ سے آج کل نوجوان یہاں پھر رہے ہیں, بیکار وقت میں گھر گنوا رہے ہیں. گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں, زمانے کوئی بتاتا نہیں. جاگنا ہے تو جاگ لو افلاک کے تلے, ورنہ پچھتانا پڑے گا اس خاک کے تلے. اس لیے پچھتانے سے پہلے آپ کچھ ایسے کام انجام دو آپ کے جانے کے بعد بھی تمہارا نام رہے. زبان پر نہیں دلوں پر, لوگوں کے زبان پر نہیں دلوں میں رہنا چاہیے. اس لیے کام ایسے انجام کرو آپ کے جانے کے بعد بھی لوگ آپ کو دل سے دعائیں دیں. یہ دیکھیے زندگی کا آخری سفر, کتنے آدمی آئے یہاں, سب کو موت کا مزہ چکھنا ہی ہے. بارش ہونے کی وجہ سے یہاں پر ہریالی ہرا بھرا دکھ رہا ہے. یہ دیکھو خدا کے منظر, مطلب سب آپ بادل ہیں, بارش آنے کے امکان میں ہی, مگر بہت ٹھنڈی بھی چل رہی ہے, ہوا کا دباؤ بھی زیادہ ہے. یہ دیکھو خدا کا منظر, ہر طرف ہریالی رہی نظر آ رہی ہے. کتنے لوگ آئے یہاں, سب چلے گئے. مگر موت تو ہر چیز کو آتی ہے, مگر سوکار امیر لوگ یہ کہتے تھے زمانے میں, چلو یہ غریب تھا مر گیا کر کے. مگر موت, امیر کو بھی موت ہے, غریب کو بھی موت ہے, سب کو بھی ایک ہی کفن ہے. اب جتنا کمائیں گے دنیا میں یہ آپ کے ساتھ نہیں آتا, کیونکہ نہ کفن میں جیب ہے, نہ خبر میں سوئس بینک. اس لیے جب بھی آؤ تو کچھ ایسے عمل کرو دنیا کہ میں تو آپ جانے کے بعد آپ کا نام باقی رہے. کچھ ایسے کام انجام دیو مگر قیامت صبح تلک آپ کا نام انسانوں کے دلوں میں نہیں, زبان پر بھی اور پوری دنیا میں آپ کا نام قائم رہے. یہ دیکھیں مناظر, کتنے لوگ آئے یہاں, سب کو موت کا مزہ چکھنا ہے. اس لیے آج سے ہی ایک وقت نکالے, گھر بیٹھے ہی اللہ کا ذکر کرے, نمازوں کی پابندی کرے, کیونکہ بنا نمازوں کے کوئی زندگی کامیابی نہیں ہوتی. اس لیے 5 وقت کی نماز کی پابندی کرے, کیونکہ اللہ کے پاس جانے کے لیے آپ کے پاس نہ پیسہ یاد آئے گا, نہ آپ کی کمائی, نہ آپ کا عہدہ, نہ آپ کی دولت, شان و شوکت, نہ دولت. یہ سب کام آنے کے نہیں. کام آنے کے کام جو ہے قرآن پڑھیے, ذکر کریے, تسبیح پڑھیے,
اور بزرگوں کو بھی ہر جمعہ آ کر ان کی زیارت کریں، تاکہ آپ کو بھی معلوم ہوگا کہ کل ہمارا بھی وقت ایسا ہی آتا ہے اور ہمیں بھی اس زمین کے نیچے جانا ہے۔ اس لیے آپ گھر میں بیکار وقت گنوا نہ کرو، کچھ ذکر کرو، نماز کی پابندی کرو۔ ولی اللہ کی زیارت کرنے سے نہیں، نمازوں پڑھنے سے آپ کو جنت ملے گی، اس لیے جنت کے کام کرو۔ یہ دیکھیے بارش ہونے کی وجہ سے پورا قبرستان ہرا بھرا نکل رہا ہے۔ ایک دن وقت نکالو، جمعہ نماز کے بعد ہو یا نماز سے اول آ کر اس ولی اللہ کی زیارت کرو۔ اور بزرگ جو آپ کے والدین ہیں، جو آپ کو نمونہ بنانے میں یہ دن رات وقت گزارے ہیں، آپ ان کی بھی زیارت کریں ہر جمعہ، اور یہاں پر آ کر قبرستان میں ان کے لیے کچھ پڑھیں اور ان کی جنت کے لیے آپ اللہ تعالیٰ کی سے دعا کرتے رہیں۔ منظر تو ماشاءاللہ اچھا ہے، میرا دل تو باغ ہو گیا، ہرا بھرا نظر آ رہا ہے۔ مگر کام آپ ایسے کرو زندگی بھی ہری بھری ہو اور آپ کی آخرت بھی ہری بھری ہو۔ ولی جو ہیں یہ اللہ کے دوست ہیں، ولی اللہ یہ اللہ کے دوست ہیں، ان کو انکار نہ کرو۔ ولی اللہ بھی جو بھی ولی اللہ اس دنیا میں آئے ہیں، ہر ولی اللہ یہی کہا ہے کچھ عبادت خدا کی کر کے آؤ کر کے، اس لیے آپ عبادت کے ساتھ آئے، ایسا کریں آپ خدا ہی آپ کے عبادت کو تعجب ہو جائے، ایسی عبادتیں کریں، کسی کا دل نہ توڑے، آپس میں میل ملاپ ہو، جھگڑا نہ کرے، محلے میں خوش رہے، کیونکہ یہ زندگی کسی کی امانت ہے، یہ زندگی جو ہے کسی کی امانت ہے، اس امانت میں خیانت نہ کریں۔ یہاں آپ بچ جاؤ گے ہر لمحہ جھوٹ بول کر زمانے کو، وہاں پر ہر لمحہ آپ کو جواب دینا پڑے گا، کیونکہ فرشتے ہر لمحہ آپ کی نیکی اور بدی کو لکھ رہے ہیں۔ آپ وہاں جھوٹ نہیں بولیں گے، کیونکہ آپ کی زبان بند ہو جائے گی۔ آپ کی خدمت ہم کو اس طرح کر گئی، آپ کی خدمت ہم کو اس طرح بلند کر گئی، میں اس قابل بنا آپ کی خدمت کا، آپ اس دنیا سے چل بچے۔ اس لیے جب بھی والدین آپ کے زندہ ہیں، ان کی بھرپور خدمت کیا کریں، ان کی آنکھوں میں نمی نہ ہو، ان کے دل مت توڑے، ان کو جو ہوتا ہے آپ ان کی سہولت کریں، کیونکہ آپ کو بنانے کے لیے یہ دن رات کر کے آپ کی خدمت کیے ہیں، چلنے بھی آپ کو نہیں دیا ہے، اس لیے ان کا دل نہ توڑے۔ دنیا ہاتھ سے مارو، دنیا لاش سے مارو، پر ماں باپ کا دل نہ توڑو، کیونکہ خدا کو ہر بات کا جواب دینا پڑتا ہے۔ اس لیے رہو تو پھول کی طرح، بکھرو تو خوشبو کی طرح رہنے کی سیکھنا سیکھو، خوشبو کی طرح رہنا سیکھو۔ کانٹوں بھی رہتے ہیں، کبھی خوشی کبھی غم، دن اور رات یہ سب اللہ کے اختیار میں ہے۔ اس لیے آپ جب بھی یہاں آتے ہیں، اپنے والدوں کے قبرستان جاتے ہیں، اپنے والدین کے، آپ کے دوستوں کے اور دیگر محلے والے کے واسطے کچھ مغفرت کی دعا کریں۔ یہ جو گزرے ہیں یہ ایک نماز سے محتاج ہیں، یہ جو گزرے ہیں اس قبرستان میں یہ ایک نماز کے والے محتاج ہیں، اللہ کے پاس بھی دعا کر رہے ہیں، ایک وقت اور دے دے، ہم پھر سے نمازیں آباد کر کے اللہ سے فریاد کر رہے ہیں، مگر کیا ہے دستور عمل، گیا وقت پھر آتا نہیں، اس لیے گزرا ہوا وقت نہ سمجھو، کیونکہ نہ جانے کون سی شام آخری ہوگی ہماری، نہ جانے کون سی صبح ہوگی آخری ہماری، ابھی بھی وقت ہے کر لے صدا قبول، خدا ہی جانے ہماری سانس کون سی ہوگی آخری ہماری۔ اس لیے ہر لمحہ، ہر دن، ہر رات آخری سمجھ کو کچھ ایسے کام کرو آپ کے جانے کے بعد بھی دنیا بھی یاد کرے اور دنیا میں بھی آپ کا نام باقی رہنے کے لیے آپ کچھ ایسے کام کرو آپ کے جانے کے بعد بھی دنیا میں آپ کا نام لوگوں میں، دلوں میں بھی اور زبانوں میں بھی رہے۔ اس لیے آپ تمام سے میری عاجزانہ گزارش یہ ہے کہ آپ بیکار میں وقت نہ کریں، نمازوں کی پابندی کریں، ذکر و اذکار کریں، قرآن پڑھیں، تہجد کی نماز کی عادی بنو، نماز وقت پر پڑھو، کیونکہ حاجی ہو یا قاضی اب کہاں پہلے جو نمازی تھے اب کہاں
मसला ऐसा है। जो भी दुआ करे मेरे वास्ते दुआ करे, लोगों के वास्ते भी दुआ करे और अपने आप के भी दुआ करे। और जो बुज़ुर्ग हैं जो गुज़र चुके हैं, हमारे वालिदैन, हमारे रिश्तेदार और दीगर अफराद इस फ़ानी दुनिया से जा चुके हैं, इनके वास्ते भी मग़फ़िरत के लिए दुआ करें। ये देखिए पेड़ लगभग मेरी नज़र में 200 या 300 साल का तक पुराना है, मगर ये दरख्त डालने वाले चले गए हैं। जो डाले हैं देखो ये कितनी छाँव दे रहा है, कितने परिंदों को घर बना रहा है। ये दुनिया ही मतलब की है, दुनिया जो है मतलब की है। यहाँ अगर ये ऊपर पत्ते नहीं रहे तो भी परिंदे भी बसेरा नहीं करते। इसलिए आप तमाम से फिर से गुजारिश हो तो फूल की तरह रहो, कुछ काम सरअंजाम ऐसे दो, आपके जाने के बाद भी लोग भी याद करें, अल्लाह भी आपके जो अच्छे कामों को ऊपर नाश करे। ऐसे काम कर को गए तो आई नवाजिश होगी। मौजूद नाज़रीन, ये देखिए एक छोटा सा कुदरती मनाजिर दिखा रहा हूँ। इधर देखिए फूल भी हैं, फल भी हैं, इधर देखो कांटे भी हैं। दुनिया कांटों की जगह है। इसे आसान करने के लिए इंसान हर लम्हा कोशिश करना पड़ता है। कोशिश कामयाबी के लिए आपको इबादत करना पड़ता है। इसलिए कोशिश भी जारी रखो, क्योंकि हरकत से ही बरकत है, हरकत से ही बरकत है। बिना हरकत के कोई काम नहीं होता, कोई मंजिल आपको नहीं मिलती। घर बैठने से नहीं, बाहर जाने से आपको कामयाबी मिलेगी। बादाम खाने से नहीं, लोगों के और दुनिया के ठोकरें खाने से आपको कामयाबी मिलती है। इसलिए आप ये नज़ारा कुदरती मनाजिर देखो, कितने अच्छे हैं फूल भी हैं, कांटे हैं। यही नज़ारा आपके लिए काफ़ी है, क्योंकि एक छोटी सी मिसाल आपको दे रहा हूँ। दुनिया ये कांटे ही, जन्नत फूल है। इसलिए जन्नत के कामा करो। आपसे फिर से गुजारिश है कि जन्नत के ऐसे कामा करो, आपको जाने के बाद भी दुनिया भी याद करे, अल्लाह भी आपके हर कामों पर नाज और फ़ख्र करे। ये देखिए छोटा सा फूल भी मगर कितना खूबसूरत है। खुदा की खुदाई देखो। ये कौन सा एशियन पेंट का फैक्ट्री अल्लाह खोले लेके मुझे तो मालूम रहा नहीं। छोटे फूल भी हैं, खुशबूदार भी हैं, चमकदार भी हैं और कितने प्यारे हैं देखो। और फल भी हैं, देखो छोटे छोटे कामुड़ियाँ भी हैं, कामुड़े का झाड़ को बोलती है। मगर कांटे भी हैं, देखो ऐसे दरख्त में कांटे भी हैं। इसलिए दुनिया के पीछे मत भागो। दुनिया बनाने के लिए आप कांटों के ऊपर चलना पड़ेगा। कांटों के ऊपर चलने के लिए आप अल्लाह से, वली अल्लाह से नहीं, अल्लाह से मांगना पड़ेगा। अल्लाह से मांगने के लिए आपको नमाज़ी का क़याम करना पड़ेगा। और वक्त पर खुद को नमाज़ पढ़े तो बेहतर है। नमाज़ें ही ना, बात पढ़ने से कुछ फ़ायदा नहीं। वक्त पे पढ़े तो नमाज़ें अच्छी हैं। इसलिए आप बावक्ती नमाज़ पढ़ने की कोशिश करें। बात पढ़ने से फ़ायदा नहीं होता। ये देखिए इसकी फलदार कामड़ियाँ जो हैं, ये पक्कर भी हैं, ये भी दिखा रहा हूँ। ये फूल भी देखिए कितना खूबसूरत फूल है। अल्लाह की नेमतें हैं ये। किन किन मनाज़रों से आप अल्लाह को इनकार कर रहे हो। अभी भी वक्त कर लो, कुछ नमाज़ां आज से ही एक अज़म बना को नमाज़ां की पाबंदी करो। कितने लोग गुज़र गए हमारे सामने, कितने लोग जो हट्टे कट्टे थे ये गुज़र गए। ये गुज़रे चले गए, ये बात असल बात न है। उनके बाद हमारी बारी, यही समझकर आप कुछ अज़म उठाओ, एक कदम निकलो, नमाज की पाबंदी करो, कुरान पढ़ो और अल्लाह का ज़िक्र करते रहो। कब हमारी मौत कहाँ कैसे होगी किसी को पता नहीं। इसलिए हर जुम्मा के बाद या नमाज से अव्वल या बाद अपने वालिदैन की भी ज़ियारत करो। ये आपको कामयाब करने के लिए कितने कुर्बान हैं दी तुम ना मालूम रखो। भी वालिदैन को आप इनकार ना करो। जब भी रहेंगे इनको फूल की तरह देखा करो। नज़रों में भी, दिलों में भी इनकी आंखों में नमी ना आए, क्योंकि वालिद जन्नत का पहला दरवाज़ा है। वालिद जन्नत का पहला दरवाज़ा है। माँ के कदमों के नीचे अल्लाह ने जन्नत उठाकर डाल दिया है। इसलिए वालिदैन की भरपूर खिदमत किया करो, ताकि ये भी वालिदैन भी उनके जाने के बाद बच्चों के लिए दुआ ही दुआ मांगे, अल्लाह के
اللہ تعالیٰ کے سامنے. اس لیے والدین کی بھرپور خدمت کرو. یہ جائیں گے تو پھر نہ لوٹ آئیں گے, یہ جائیں گے تو اس فانی دنیا سے پھر نہ لوٹ آئیں گے. اس لیے آپ ان کی بہت ہی خدمت کرتے رہے. وقت بدلنے میں دیر ہوگا اور اس کا انجام برا ہوگا. اس لیے والدین کی بھرپور مدد کرو. ہر جمعہ کے بعد, نماز کے بعد یا پہلے ان کی زیارت کرو. ہر دن آئے تو ہی بہتر ہے, اگر نہیں ہے تو وارم میں ایک بار آ کر والدین کے واسطے دعائیں کرو, ان کے مغفرت کے واسطے کچھ پڑھا کرو, تاکہ یہ اوپر جا کر دعائیں دیتے رہے اور خوشبو دیتے رہے. آپ کی زندگی میں نور ہی نور آ جائے, یہ پھولوں کی طرح. دیکھیے خدا کا مناظر کن کن نظروں سے آپ دیکھ رہے ہو, اور کون سی غفلت میں آپ سو رہے ہو. یہ دیکھیے کانٹوں کا جھاڑ ہے اور پھر بھی پھولدار ہے. اس لیے کسی کو انکار نہ کرو. نہ دولت ساتھ آئے گی آپ کی, نہ رتبہ, نہ گھمنڈ ساتھ آئے گا تو آپ کے اعمال اور آپ کے اخلاق اور اچھے کام. اس لیے اچھے کام کرے تو بہتر ہے. آپ کی زندگی کامیاب ہوگی اور آخرت بھی کامیاب ہوگی. ہاں خبر ہے تیرا ٹھکانہ, خبر ہے تیرا, کچھ تو عبادت کر لے اے غافل بندے. کسی کے گھر خالی ہاتھ جایا نہیں کرتے. نہ دولت کے لیے نہ شہرت کے لیے, نہ دولت کے لیے نہ شہرت کے لیے ہم آئے ہیں یہاں صرف عبادت کے لیے. نہ دولت بھی ساتھ آئے گی, نہ ہماری گھمنڈ, نہ ہماری شان و شوکت, نہ ہمارا رتبہ. سب ایک دن خاک ہونا ہے. خاک ہونے سے پہلے کچھ ایسے کام انجام دو آپ کے جانے کے بعد اللہ بھی ناز کرے اور لوگوں کے دلوں میں بھی خوشی ہے. یہ دیکھیے بارش ہونے کی وجہ سے ہرا بھرا خبرسن ہو گیا ہے. مجھے تو آنے کا وقت ہی نہیں, دل ہی نہیں مان رہا یہاں سے جانے کے لیے. مناظر تو بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ. جب بھی آئے تھوڑا بیٹھے, آپ کی آخری منزل تیار کرنے کے لیے کیا کیا کام ہم انجام دیے ہیں یہ اپنے آپ کو اپنے دل سے کہہ کر یہاں سے جائیں گے تو بہتر ہے. کیونکہ موت بن بلائے مہمان ہے. آنے سے پہلے موت کی تیاری کریں. صرف پھول چار چڑھانے سے نہیں, کچھ تسبیحات, کچھ قرآن پڑھ کر ان پر بخشیں گے تو جو اندر دفن ہوئے ہیں ان کی زندگی بھی کامیاب ہوئے گی انشاءاللہ. ہاتھوں کی لکیروں پہ مت جایا غالب, ہاتھوں کی لکیروں پہ مت جایا کرو غالب. محبت ان سے بھی ہوتی ہے جن کے ہاتھ نہیں ہوتے. یہ دیکھیے بارش ہونے کی وجہ سے یہاں پر ہریالی ہے. کوئی بچے ابھی والدین کی زیارت کر کے, ان کو درود بھیج کر, ان کی خبروں پر پھول مالا چڑھا کر گئے ہیں. یہ دیکھیے آم کا پیڑ ہے ماشاء اللہ, بہت اچھا ہے. پرندے یہاں کتنے ہی مجھے تو پتہ نہیں. آپ آئیے جمعہ یا کسی بھی وقت آ کر اپنے والدین کی زیارت کریں. کچھ پڑھیے, کچھ بخشے. یہ بھی آپ کی طرح انتظار میں رہتے ہیں. جب آئیں گے تو یہ آپ کی شناخت پڑھتے ہیں. اس لیے جب بھی جاؤ قبرستان کی زیارت کرو, کچھ پڑھ کر بخشو بزرگوں کو. یہ آپ کی زندگی بنانے کے لیے دن رات کوشش بھی کیے ہیں اور بھوکے پیاسے بھی زندگی گزارے ہیں. اس لیے آپ ان کی زیارت کرنے وقت نکالو. موسم تو بارش آنے کے امکان ہے. یہ دیکھیے بادل منڈا رہے ہیں آسمانوں پر اور چھوٹی بارش پڑ رہی ہے, جھڑی پڑ رہی ہے. اس لیے ہم نے یہ ارادہ طے کیا ہے کہ انشاءاللہ اللہ جان بخشے تو کل پھر سے یا آنے والے جمعہ کے دن ان والدین کی, رشتہ داروں کی آخری جو سفر ان کی منزل ہے ان سے ملاقات کریں گے اور کچھ پڑھیں گے, بخشیں گے انشاءاللہ. پھول تو پھول ہی ہیں,
फूल तो फूल ही हैं, इन कांटों से क्या डरना। फूल तो फूल ही हैं, इन कांटों से क्या डरना। 2 दिन सी ज़िंदगी है, बस डरा करो अल्लाह से यहाँ। अपने आप को इतना भी काबिल ना समझ आए नादान, अपने आप को इतना भी काबिल ना समझ आए नादान। हमने अच्छे अच्छे मंजिल गिरते हुए अपनी आंखों से देखा है। यूं तो ज़िंदगी गुज़र रही है दुनिया की दौलत कमाने में। यूं तो ज़िंदगी गुज़र रही है दुनिया की दौलत कमाने के लिए। काश हम समझ पाते दौलत में कामयाबी नहीं है। दिल पाक रहो हर लम्हा यहाँ, दिल पाक रहो हर लम्हा यहाँ। दिल पाक नहीं तो नमाज भी नहीं होती अदा ज़माने में। किस मुँह लेकर जाओगे इबादत में, किस मुँह लेकर जाओगे इबादतों में। बस गुनाह करते रहो और फरियाद करते रहो खुदा ताला से। सजदे में अगर इश्क हो तो इबादत में मज़ा आता है। सजदे में अगर इश्क हो तो इबादत में मज़ा आता है। लोग कहते हैं सिर्फ फ़र्ज़ अदा करना है, लोग कहते हैं सिर्फ फ़र्ज़ अदा करना है। ऐसा लगता है कोई ख़र्ज़ लिया हो रब से। तेरा सजदा तुझे काफिर ना कर दे ऐ अकबल, तेरा सजदा तुझे काफिर ना कर दे ऐ अकबल। तू झुकता कहीं और सोचता कहीं और। ये उसी की है जिसकी मौत पे ज़माना अफसोस करे। ज़िंदगी उसी की है जिसकी मौत से ज़माना अफसोस करे। यूं तो गालिब हर शख्स यहाँ आता है मरने के लिए। अपने आप को इतना भी काबिल ना समझ आए इब्ने आदम, अपने आप को इतना भी काबिल ना समझ आए इब्ने आदम। हमने अच्छे अच्छे इंसानों को औरों के पैरवी करते हुए देखा है। ये चंद दिन की दुनिया है गालिब, ये चंद दिन की दुनिया है गालिब। यहाँ पलकों पर बिठाया जाता है नज़रों से गिराने के लिए। नमाज इश्क बन जाती है अगर नीयत से पढ़ें तो। नमाज इश्क बन जाती है अगर नीयत से पढ़ेंगे तो। ये एक ऐसी जगह है अल्लाह से मुलाकात के लिए। सजदे में अगर इश्क हो तो इबादत में मज़ा आता है। सजदे में अगर इश्क हो तो इबादत में मज़ा आता है। खाली सजदों में तो दुनिया ही नज़र आती है। लोग कहते हैं सिर्फ फ़र्ज़ अदा करना है, लोग कहते हैं सिर्फ फ़र्ज़ अदा करना है। ऐसा लगता है कोई कर्ज़ लिया हो रब से। तेरा सजदा कहीं तुझे काफिर ना कर दे ऐ अकबल, तेरा सजदा कहीं तुझे काफिर ना कर दे ऐ अकबल। तू झुकता कहीं और सोचता कहीं और। दूसरी बात यह है कि मैंने पिछले वीडियो में कुछ वली अल्लाह इकराम की ज़ियारत आपको घर बैठे कराया था। मेरा मतलब यह है कि वली अल्लाह को दिखाना मेरा काम है। वो सभी वली अल्लाह पूरे काम नहीं करता। सबसे पहले आप ज़ियारत करो, कुछ पढ़ो वहाँ, पर उनसे मांगने की कोशिश ना करो, क्योंकि वो तो अल्लाह के दोस्त हैं। इसलिए आप पूरा जो मांगना है अल्लाह की दरबार में मांगो। नमाज़ां की पाबंदी करो। तब तक तुम्हें नमाज़ां नहीं पढ़ते जब तक लगे तुम्हारी ज़िंदगी कामयाब नहीं आता। वली अल्लाह तो अल्लाह के दोस्त हैं, ये खाली रेकमेंड करते हैं सब, मगर तुम्हें नमाज़ां नहीं पढ़ना नहीं सो वली अल्लाह की ज़ियारत करो तो कामयाबी नहीं मिलती। वली बनना तो भी इन्हों भी जिक्र करें, नमाज़ां की पाबंदी करे, पूरी ज़िंदगी में कुर्बानियाँ दिए। इस्लाम के वास्ते इन्हों कुर्बानियाँ देने है कि इन्हों बनी से। इसलिए आप तमाम से फिर से मेरी आजिज़ाना गुजारिश है कि वली अल्लाह दिखाने का मसला, इनकी ज़ियारत होता है। ज़ियारत करो, जाओ, दरूद पढ़ो, कुरान पढ़ो और बख्श कराओ। इनसे ही मांगने की कोशिश ना करो, क्योंकि पूरे जब तक आप नमाज़ें नहीं पढ़ते कोई ज़िंदगी में कामयाबी नहीं होती। इसलिए आप तमाम से फिर से गुजारिश करता हूँ, फिरने की कोशिश ना करो, घर में रहे, नमाज की पाबंदी करो, ज़िंदगी भी आबाद हो और जो मस्जिदें बंद पड़े हैं ये भी फिर से आबाद हो। बस कल एक नई जगह आपको बुला लेकर जाऊँगा। जब तक अलविदा, अल्लाह हाफिज़। मौजूद नाज़रीन, हालत हाजिरा इस वक्त कोविड-19 कोरोना महामारी बीमारी का चल रहा है।
तमाम से फिर से मेरी आजिज़ाना गुजारिश ये है कि इस वक्त घूमने फिरने की आदी ना बनो। इस वक्त घूमने फिरने का वक्त नहीं है। जब आपको कोई ज़रूरत पड़े तभी आप आए और काम करके जाए। बिना वजह घूमने फिरने की फ़िज़ा ना करें। सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें, डिस्टेंस मेंटेन करें, और मुंह पर मास्क लगाए और इस कोरोना को जड़ से ही निकालने के लिए आप भरपूर कोशिश करें।